अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 6 स्टार्ट करते हैं। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? आशना आवाज पर दौद ने हैरत से चेहरा उठाकर सामने देखा तो दरवाजे में खड़ा आदम कमाल इजाजत तलब नजर से उसी की तरफ देख रहा था। अपने भाई के पास आए हो, किसी गैर के पास नहीं जो तुम्हें यूं इजाजत तलब करनी पड़े। पूरे हक से यहाँ आ सकते हो तुम। वो आंखों में मोहब्बत समय बोला तो कुछ पाल की झिझक के बाद आदम अपने पीछे आफी का दरवाजा बंद करता दाऊद की तरफ बढ़ा और उसके सामने वाली कुर्सी पर टिक गया। मेज के पार बैठा दाऊद खुशी और तशवीश के मिले जुले तासा से बागोर उसकी तरफ देख रहा था। अगले ही पल वो सर झटकता हुआ क्रैडल पर पड़ा हुआ फोन उठाकर कान से लगा गया। 2 कप ब्लैक कॉफी भेज दे मेरे कमरे में। बारोब अंदाज में मुकाबले का हुक्म सुनाता वह वापस आदम की तरफ मुतवज्जह हुआ। कैसे हो? सब ठीक है ना? वो डायरेक्ट उसकी आंखों में झांकता हुआ बोला तो आदम महज सर हिला गया। ठीक हूँ, पर कुछ परेशान भी हो, पुरस्कून अंदाज में कहता वह कुर्सी से कमर टिकाकर आरामदेह अंदाज में बैठ गया तो दाऊद ने सर हिलाया। इसी परेशानी का नाम कहीं जोनिया तो नहीं? दाऊद कमाल उसकी आंखों में आंखें डालकर सुकून से बोला तो उसकी बात पर आदम को बिल्कुल भी हैरत न आई। वो जानता था कि दाऊद कमाल अपने भाइयों की नस नस से बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ है। वो महज सर हिला गया तो दाऊद ने कुछ बोलने के लिए लब खोलने चाहे, तभी ऑफिस के दरवाजे पर धीमी सी दस्तक सुनाई दी तो वो अपनी बात तर्क करता हुआ आने वाले को इजाजत दे गया। ऑफिस बॉय कॉफी उनके सामने रखकर वापस चला गया तो दाऊद थोड़ा आगे खिसकता हुआ दोनों कोनियां शीशे की मेज पर टिकाकर दोनों हाथों की उंगलियां आपस में उलझा गया। और अगर मैं ये कहूं कि तुम्हारी परेशानी बिलाजवास है तो? उसके बाप पर आदम ने गौर से सामने बैठे शख्स को देखा। उसके दिलो दिमाग ने पला तामल इस बात का एतराफ किया कि सामने रंगत वाला ये मर्द भरपूर शख्सियत रहता है। उसकी शख्सियत में एक रोब व दबदबा था। मुकाबले को मुतासर करने की तमाम तर सलाहियत रखता था दाऊद कमाल। तीखी नाक जो कि आगे से उठी हुई थी उसे मगरूर जाहिर कर देती। स्याह गहरी आंखें जिनमें हर वक्त सड़पन और संजीदगी के हलकोड़े लेती थी, उन पर सजी हुई गहनी पलके उसकी आंखों को बहुत ही पुरकशिश बनाते थे। अनाबी लब हर वक्त बीचे होते थे। 6 फुट 3 इंच का वो भरपूर मर्द अपनी सांवली रंगत की वजह से अपने हाथदान में दब क्यों जाता था? फिर मैं जानना चाहूंगा कि वो कैसे है। वो चंद दम में उसका तजिया करने के बाद धीरे से बोला तो दाऊद कॉफी का कप उठाता लब्बों से लगा गया और साथ ही उसे भी इशारा कर गया। उसके इशारे पर आदम ने भी सामने पड़ा हुआ कॉफी का कप उठा लिया। आदम कमाल, तुम एक खुशकिस्मत इंसान हो जिसके दर पर मोहब्बत दस्तक दे रही है, और इससे बड़ी खुशनसीबी क्या होगी तुम्हारे लिए कि जिसे तुम प्यार करते हो वो तुमसे मोहब्बत करती है। दाऊद के बापा लम्हे भर में आदम कमाल के चेहरे का रंग बदला था। उसके जहन में इस वक्त सिर्फ एक सवाल था, दाऊद कमाल ने वो राज कैसे पा लिया जिसे आदम कमाल ने खुद से भी पोशीदा कर रखा था। उसके चेहरे से छलकती हुई हैरत ने दाऊद को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। हैरान मत हो आदम कमाल, तुम लाख छुपाओ मगर तुम्हारी आंखें तुम्हारे दिल का पता देती हैं, और दाऊद कमाल को आंखें पढ़नी आती हैं। वह मुस्कुराकर धीमे मगर पुरस्कून लहजे में बोला, जबकि अगले ही पल आदम कमाल के कांधे ढलक से गिरते और सर पर हाथ फेरता पीछे कुर्सी पर गिर सा गया। आंखें सुरह पड़ गई थे। बुरा हुआ, ये बहुत बुरा। वह खुद में भड़बड़ाने लगा था। औरत अगर तुम्हारी तरफ से रुजू करे तो तुम्हें उसकी हाथ मर जाना चाहिए, क्योंकि वो तुम्हें सबसे बढ़कर अफसल मानकर ही तुम्हारी तरफ रुजू करती है। ऐसी में अगर तुम औरत की मोहब्बत उसकी जात को ठुकराओ तो तुमसे बढ़कर बदनसीब और बुजदिल कोई नहीं। फिर मैं जानना चाहता हूँ कि आदम कमाल इस कदर बुजदिल और कमजोर कैसे हो गया? वो जवाब तलबी पर उतर आया तो आदम कमाल बेबस सा हो गया। मुझे जरूरी काम से जाना है, फिलहाल चलता हूँ, अल्लाह हाफिज। बगैर उसके एक भी सवाल का जवाब दिए वो डर के कंधों और कशादा कदमों से दाऊद कमाल के ऑफिस से निकल गया तो दाऊद ने उसकी पुष्प पर एक अफसोस बड़ी मगर फिक्रमंद नजर डाली। जो मोहब्बत के जामे फंस जाए उसका फिर अल्लाह ही हाफिज है। उसे क्या था? वो मोबाइल पर आने वाली कॉल की तरफ मतवज्जह हुआ मगर दिल आदम कमाल की परेशानी में कहीं अटक सा गया था। छोड़े सर, प्लीज मुझे माफ कर दे, मैं बह गया था। उसके पाँव में पड़ा वो बुरी से गिड़गिड़ा रहा था। मैंने तुम्हें क्या कहा था साहिर? दाऊद कुमार से गद्दारी की सजा फकत मौत है, फिर तुम इतनी संगीन बात कैसे बोल गए? वो टांग पर टांग रखे पुरस्कुन अंदाज में कुर्सी पर बैठा अपने कदमों में गिरे अपने पुराने साथी साहिर को देख रहा था। आंखें हमेशा की तरह हर तासर से पाक थी। दाऊद कमाल की आंखें हीरे की तरह थी, सात और सर्द मगर चमकदार। मुझे तौफीक हसन ने कहा था कि आपकी ये फाइल चुरा कर उसे दे दूं तो वो मुझे सोने में तोड़ देंगे। मैं बह गया था सर, मुझे माफ कर दे, सिर्फ आखिरी बार। वह बच्चों की तरह फुड़ फुड़ कर रो रहा था, पर उसका रोना गिरगिराना भी दाऊद कमाल के दिल में उसके लिए कोई भी जज्बा पैदा न कर सका।
सफेदी को स्याही में बदलना एडवोकेट दाऊद कमाल के बाएं हाथ का खेल है। शायद मैं तुम्हें माफ कर देता, पर मैं जानता हूँ कि वह पल भर को रुका और गहरी नजर सर पर डाली। भूखा कुत्ता कभी वफादार नहीं हो सकता। सद लहजे में कहने के साथ ही दाऊद ने एक हाथ से सर का मुंह खोलते हुए हाथ में पकड़ी हुई शीशी उसके हलक में अंडेली और हाथ जाता हुआ कमरे से बाहर निकल गया, जबकि साहिर की चीखें अब इस वीराने में हर तरफ गूंज रहे थे। वो कमरे में दाखिल हुआ तो हर सू खामोशी छाई हुई थी, जो कि दाऊद के लिए अचंभे का बायस बने, क्योंकि जहां जुलेहा मौजूद हो वहां खामोशी होना नामुमकिन सी बात थी। उसने हाथ में पकड़ा हुआ बैग टेबल पर रखते हुए पूरे कमरे पर नजर दुराई और ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया। फ्रेश होकर बाहर आने के बाद वो जुलेहा को देखने कमरे से बाहर निकलने लगा, जब उसकी नजरें बालकोनी की तरफ गई। अगले ही पल वह मजबूत कदम उठाता बालकोनी की तरफ बढ़ा तो सामने इस हसीना की पुष्ट नजर आई। वह खामोश कदम उठाता एन उसके पीछे जा खड़ा हुआ। दोनों के वजूद पे महज चंद इंच की दूरी थी, जब उसकी खुशबू महसूस करते हुए जुलाहा एक झटके से रुख मोड़ गई। गुजाली आंखें भरपूर अंदाज में गोर स्या आंखों से टकराई और एडवोकेट साहब ने उस तीखी हसीना को यूं देखा जैसे पहली दफा दिल पर मोहब्बत ने दस्तक दी हो, वो भी बहुत ही जोरदार तरीके से। इस कदर हसीन क्यों है, जान लेनी है क्या? उसके गुलाबी गाल पर जुड़ती हुई लिट को धीरे से कान के पीछे अड़सता वो उसके बाएं कान के करीब झुकता हुआ मुस्तफसर सा हुआ तो जुलेहा के लब्बों पर बड़ी हसीन मुस्कान खिल उठी। आपकी बात पर जरूर यकीन कर लेती, बशर्त आप एक वकील न होते। वो आंखों में शरारत लिए बोलती हुई दाऊद की शर्ट की नादीदा सिलवटें जाने लगी तो वो पल की भी देरी किए बगैर उसकी बल खाती कमर पर अपना मजबूत बाजू डालता उसे अपनी तरफ खींच गया। इसका मतलब ये वकील आपकी नज़र में काबिल एतबार नहीं? जी जी जी, बहुत अफसोस हुआ हयाती। वह मुस्नी अफसोस का इजहार करता बोला तो जुलेहा खिलखिला कर सी। फिर कुछ याद आने पर एकदम उसके बाजू अपनी कमर से हटाकर उसे भरपूर तरीके से घूरने लगे। खबरदार, अगर आज के बाद आपने मुझे अपनी किसी सहेली के नाम से बुलाया तो। वो जो उसके एकदम गुस्सा करने पर हैरान हो रहा था, उसके बाद उसकी हैरानगी में मजीद इजाफा हुआ। कौन सी सहेली और कौन सा नाम? वो उलझन भरी नजर से देखता हुआ बोला तो जुलेहा दोनों बाजू अपने सीने पर बांधे हुई नाक चढ़ा गई। हयाती का नाम लिया ना आपने, अब ये भी बता दें कि ये आपकी कौन सी नंबर वाली सहेली थी? वो थी पर जोर देते बोले, जबकि उसकी बात समझता वो बामुश्किल ही अपना कह कर दबा पाया। हयाती मतलब मेरी जिंदगी। मोहब्बत भरे लहजे में बोला। आपकी दफा जुलेहा का बकायदा मुंह खुल गया था। अगर वो आपकी जिंदगी है तो मैं कौन हूँ फिर? आपकी आहरत? वह रूहान सी होती पूछने लगी तो दाऊद कमाल का दिल किया कि उसकी बोंगियों पर जोर जोर से हंसे। मेरी जान। हंसते हुए क्या था उसे जबरदस्ती अपने सीने से चिपका गया था। मैं आपको प्यार से हयाती बोल रहा हूँ। हयाती का मतलब मेरी जिंदगी। अब ये लफ्ज आपके लिए इस्तेमाल नहीं करूंगा तो किसके लिए करूंगा? वो हौले हौले बच्चों की तरह उसकी पीठ थपथपाता हुआ बोला। तो पूरी बात समझ जाते जुलेहा का चेहरा हिफत के मारे सुर पड़ गया। दिल किया अपना सर किसी दीवार में दे मारे। मैं तो बस मजाक कर रही हूँ, वरना मुझे सब पता है। अपनी बेवकूफी पर पर्दा डालने की हद तक वो गर्दन अकड़ा कर नियाज शोशा छोड़ गए, जिस पर दाऊद मुस्कुराहट दबाता हुआ साइज लाने लगा। इतनी रात यहाँ क्या कर रही यहाँ पर? उसका चेहरा अपने सामने करता वो बोला तो जवाब में वो मुंह बना गया। मुझे कार के क्या दिया कि खाना बाहर खाऊंगा और देर से आऊंगा। मैं अकेली क्या करती? मेरा अकेला दिल नहीं लग रहा था रूम में, इसलिए डिनर के बाद यहाँ पर आकर आपका इंतजार कर लगी। उसकी बात मुकम्मल होते ही उसे बाजू में बढ़ता हुआ कमरे की तरफ रुख कर गया। अब तो मैं आ गया हूँ ना, इसलिए रूम में चलते हैं। वैसे भी बहुत थक चुका हूँ आज। वो उसे बैग पर लटाकर खुद भी उसके साथ ही दराज हो गया। हाँ, आज इतना काम करते थक गए होंगे, जल्दी जल्दी सो जाती हैं। कहने के साथ ही वो जल्दी से अपनी आंखें बंद कर गई तो उसकी चिलाकी पर दाऊद नफी में साइल ला गया। सोकर कहाँ थकावट उतरती है? आवाज खुद बाखुद बोझल हो गई थी। उसके अल्फाज से ज्यादा उसका लहजा जुलेहा को लुझाने पर मजबूर कर रहा था। फिर कैसे उतरती है? अल्फाज पे साथ उसके लबू से फिसले थे, जिन्होंने दाऊद को मुस्काने पर मजबूर कर दिया। आप बस खामोश ने अपनी थकावट उतारने का इंतजाम मैं खुद ही कर लूंगा। कहने के साथ ही अगले ही पाप उसे अपनी तरफ खींच किया था तो वो भी सब बोलते हुए आंखें मौत गए। जब वो मेहरबान हुआ था तो वो इनकार क्यों करती फिर? शीट। सामने नजर आता मर्दा देखकर ये अल्फाज पेशाता उसके मुंह से निकले थे। वो तेजी से कदम उठाता सामने खड़ी लड़की की तरफ बढ़ा, जो कि पैर पकड़े जोरों शोर से रोने में मसरूफ थी। शायद उसके पांव पर गहरी चोट लगी थी। वो एक पतली सी कम उम्र लड़की लगी थी। उसका सर झुका होने की वजह से उसका चेहरा देखने से कासर था। वो किसी भी बात पर ध्यान दिए बगैर पाँव के बल पैरता उसके सामने झुक गया। अगले ही पल इस लड़की का पाँव उसके हाथ में था। उसके पैर का मुआयना करने के बाद उसे पता चला कि उसका पाँव मुड़ चुका है। उसने एक नजर दाएं हाथ में पहनी घड़ी पर डाली तो उसे वक्त की किल्लत का शिद्दत से एहसास हुआ। उसके पास इतना वक्त नहीं था कि सामने बैठी लड़की को तफसील समझाने बैठता।
अगले ही पार वो एक झटके से उसका पाँव मोड़ दिया। वो जो हौनक बनी अपने सामने झुके मर्द को अपने पैरों में झुका हुआ देख रही थी। पाँव को झटका लगने से तकलीफ के मारे यकदम चीख पड़ी, पर सामने बैठा मर्द अपने हाथ उसके होंठों पर जमाए उसकी चीख वहीं पर दबा गया। उसके मुंह पर हाथ रखते ईगल ने नजर उठाकर उसके चेहरे की तरफ देखा तो पल भर को ठहरता गया। आंखों में बेयकीनी आने लगी। ये आंखें, भला वो कैसे बोल सकता था इन आंखों को? वो सुनहरी आंखें हमेशा की तरह उसे अपने सह में जकड़े उसे जैसे दुनिया बुला गए थे। पर उसे एक चीज ने बेचैन किया था। इन सुनहरी आंखों में चमकते हुए मोतियों ने। उसका दिल बुरी तरह से बेचैन हुआ था। उसने भला कब इन सुनहरी नैनों को झील में डूबे हुए देखा था? काले दस्ताने में मुकेद उसका हाथ बेसा था। इन सुनहरी आंखों के मोती जज्ब करने की हाथ उसकी तरफ बढ़ा था। वो जो आंखें फाड़े अपने सामने बैठे अजीबो गरीब बंदे को देख रही थी। जब उसने अपने हाथ पर उसका बारी हाथ का लम्स महसूस किया तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। अगले ही पल गैर इरादी तौर पर उसका हाथ उठा और ईगल के चेहरे पर जा लगा। वो जो इन सुनहरी आंखों के नशे में डूबा हुआ था, पल भर में ही उसका सारा नशा हिरन हुआ था। आंखें सुनहरी आंखों से हटकर जब मुकाबले के चेहरे पर पड़ी तो एहसास हुआ उसका तहलील फिर से झूठा करार पाया है। आंखों में कांच की चुभन सी महसूस हुई थी। मुकाबले का थप्पड़ इस करील जवान को फूल सा ही महसूस हुआ था, मगर उसकी हरकत पर तसली का एहसास जरूर जागा था जिसने आंखों में सुरी सी बांट दी थी। आपकी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे यानी कि नवाल बख्श को हाथ लगाने की? इस नाजुक से दिखने वाली लड़की की कड़क आवाज उसे सुनाई दी तो अगले पल वो उसे फिर से उसके मुंह पर हाथ जमाकर उसकी बोलती बंद कर दिया। वो आंखें फाड़े उसे देखती जा रही थी जबकि ईगल का ध्यान उस पर नहीं बल्कि बाहर से सुनाई देती हल्की सी कदमों की चाप पर था। अगले ही पल वो उसे अपने साथ कहता करीब पड़ी वो सीधा अलमारी के पीछे हो गया। एक हाथ होंठ नवाल के मुंह पर जमा हुआ था। कदमों की चाप बहुत ही नजदीक आ चुकी थी। वो उसे मजीद नजदीक करता दीवार के बिल्कुल साथ लग गया। यहाँ तो कोई भी नहीं है, बकवास करता है साला। तेरी बकवास सुनकर मैं अपनी महबूबा की काल बंद करके यहाँ पर आ गया। किसी आदमी की बारिश से आवाज सुनाई दी थी। भास, मैंने खुद यहाँ किसी लड़की की आवाजें सुनी थी। ये दूसरी आवाज उभरी थी। बकवास बंद कर साले, तुझे यहाँ किसी लड़की का नामो निशान भी नहीं दिखाई दे रहा क्या? मैं भी पागल हूँ जो तेरी बोंगी पापा यकीन करके यहाँ आ गया। दरवाजा बंद है तो यहाँ पर लड़की दीवार फलांग कर आएगी क्या? चल निकल अब, और खबरदार जो दोबारा मुझे तंग किया। नस्वारा खत्म हो गई है मेरी। पास की दुकान से भागा पकड़ ला, पीछे वाले कमरे में जा रहा हूँ मैं। ठीक है बास। उसके साथ ही कदमों की चाप दूर होती चली गई थी। 2 मिनट गुजरने के बाद जब उसे अपने चेहरे पर गहरी नजरों की तपश महसूस हुई तो उसने सर झुका कर नजरों की सिमत में देखा जहां वो सुनहरी आंखों वाली भरपूर तरीके से उसे घूर रहे थे। ईगल को एक सेकंड के 10वें हिस्से में अपनी गलती का एहसास हुआ तो तेजी से उसके मुंह के आगे अपना हाथ हटा गया। अलबत्ता कमर के गिर्द बाजू अभी भी वहीं पर मौजूद था। क्या मुझे खुद को आपकी गिफ्ट से आजाद करवाने के लिए एक और थप्पड़ मारना पड़ेगा? उसके तीखे स्वापा वो झटके से उसे अलग होता 2 फुट दूर जा खड़ा हुआ। मोहतरमा, मैंने शौक से नहीं आपके पहलू से लगा खड़ा था। आपको तो मेरा शुक्र गुजार होना चाहिए कि मेरी वजह से आपकी जान बच गई और आप उल्टा मुझे ही कोस रही हैं। सही कहते हैं कि भलाई का कोई जमाना ही नहीं है। ये सर्द अंदाज में कहता उसकी आंखों से नजर चुराने लगा। आप यहाँ पर क्या कर रही थी? उसके स्वापा नवाल ने एकदम कुछ ज्यादा ने पास सर पर हाथ मारा। हाय मेरी बिल्ली, चीख नुमा आवाज में कहती वो बाइक तक भागने लगी। जब उसका बाजू पकड़ता उसे झटके से अपनी तरफ खींच गया। उसका सर जोरदार अंदाज में मुकाबले की मजबूत छाती से टकराया तो उसके मुंह से आ निकल गए। मोहतरमा, क्यों अपने साथ साथ मुझे भी जिबा करवाना चाहती है? वो दांत कुछ कुचा कर रह गया। आज तक वो इतना जलील कभी नहीं हुआ था जितना आज इस 5 फीटी लड़की ने कर आ दिया था। यहाँ कैसी आई आप? उसके सवाल के जवाब में नवाल ने उसके सीने पर दोनों हाथ रखते उसे खुद से दूर किया। उसे घूरते भी अपना सर पर हाथ रख गए। दीवार फलांग कर लापरवाही से कहती वो गले में पड़े दुपट्टे के एक पल्लू को गोला बनाती मुंह से उसके पैर फूंक मारकर गर्म करती सर पर आ गई। ईगल नासमझी से उसकी यह हरकत देख रहा था जबकि उसके बाप पर उसकी आंखें फैल गई। ये लड़की थी या कोई आफत? ये क्या कर रही है? उसकी हरकत पर वो बेसाता पूछ बैठा। जाने क्यों, सीने पर पत्थर फिट करके रखे हैं क्या? सर फूट गया है मेरा, इसलिए टकोर कर रही हूँ। अंदाज में लापरवाही थी। जाने किस एहसास के तहत ईगल की आंखें चमक उठी। वह मजबूत मगर धीमे कदम उठाता उसकी तरफ बढ़ने लगा। नवाल नासमझी से इस मास्क वाले बला को देखने लगी जिसके करीब आता जा रहा था। वो सवालिया अंदाज में आईब्रो झुका गए। वो उसके बिल्कुल करीब पहुंच गया था, जहां तक कि
دونوں کی سانسیں آپس میں ٹکرانے لگی، پر ایگل کو ہیڈ کا جھٹکا لگا جب نواز ثابت قدم ہو کر اپنی جگہ پر کھڑی رہی۔ نہ ہی اس کے قدم لڑکھڑائے اور نہ ہی اس چہرے پر خوف کا کوئی بھی تاثر ابھرا۔ آپ کو ڈر نہیں لگ رہا؟ وہ بھاری آواز میں پوچھتا ہوا ایک اور قدم اس کے قریب اٹھا گیا۔ کس چیز سے؟ وہ واقعی نہ سمجھتی یا نہ سمجھی کا ڈرامہ کر رہی تھی۔ ایگل سمجھ نہ سکا کہ آپ ایک بند اندھیرے کمرے میں ایک انجان مرد کے ساتھ قید ہے۔ میں تو مرد ہوں اور آپ نازک لڑکی۔ یہ اندھیرا اور تنہائی، کچھ بھی کر سکتا ہوں آپ کے ساتھ، کچھ بھی۔ سنسنی خیز انداز میں کہتا وہ آخر میں اس کے کان میں سرگوشی کرتا بولا تو اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ وہ جانتا تھا ابھی سامنے کی لڑکی رونا دھونا شروع کر دے گی، پر ہیڈ کا اصل جھٹکا تب لگا جب اپنے پیٹ کے نچلے حصے پر ایک دم شدید درد اٹھا، کیونکہ سامنے کی لڑکی اپنے گھٹنے سے ضرب لگاتی سکون سے سینے پر بازو باندھ کر کھڑی ہو گئی۔ امید ہے آپ کو اپنا جواب مل چکا ہوگا، پر پھر بھی بتا دیتی ہوں، کہنے کے ساتھ ہی وہ ایک قدم اٹھاتی اس کے نزدیک آئی۔ میں لڑکی ضرور ہوں، پر مجھے کمزور سمجھنے کی غلطی مت کرنا۔ اپنی سنہری آنکھیں اس کی گہری آنکھوں میں ڈال کر کہتی وہ مسکراتی بھی پیچھے ہٹ گئی، جبکہ ایگل محض سر ہلا گیا تھا۔ وہ سمجھ چکا تھا سامنے کھڑی لڑکی کو۔ جانتا ہوں آپ کمزور نہیں، پر فی الحال آپ کو میری مدد کی ضرورت ہے۔ میرے پیچھے آئے، آپ کو بائی حفاظت یہاں سے باہر نکال دوں گا۔ اس پر گہری نظر ڈالتا وہ دروازے کی طرف بڑھ گیا اور ساتھ ہی نامحسوس انداز میں ہاتھ میں پکڑا کاغذ کا ٹکڑا جیب میں ڈال گیا، جبکہ وہ بھی کاندھے چکاتی اس کے پیچھے چل دی۔ صبح کی فلائٹ سے وہ لوگ اٹلی پہنچ چکے تھے۔ باسط درانی کے محل نما گھر میں پہنچنے کے بعد ایمان کچھ پل کے لیے کنگ ہو گئے تھے۔ اتنا عالی شان محل نما گھر اس نے آج سے پہلے کہاں دیکھا تھا بھلا؟ باسط کا سرد ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں تھامے اسے لیتا ہوا لمبی راہداری کی طرف بڑھنے لگا۔ راہداری کے دونوں اطراف میں ملازموں کی ایک لمبی فوج تھی جو اپنے مالک کے استقبال کے لیے کھڑی تھی۔ وہ جہاں جہاں سے گزرتے جا رہے تھے، ملازمین اسے گڈ مارننگ وش کرتے جا رہے تھے، جن کا جواب وہ محض سر ہلا کر دے رہا تھا۔ اتنے سارے مردوں کی موجودگی میں ایمان اس محل کو نہیں دیکھ سکتی تھی، تبھی نظر جھکاتی اس کے ساتھ ہی کھینچتی چلی جا رہی تھی۔ بڑے سے دربان نما حال میں آنے کے بعد وہ اس لیے سامنے موجود سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ اتنا چل چل کر ایمان کے پاؤں تھک چکے تھے، مگر وہ بغیر ایک بھی لفظ ہونٹوں سے ادا کیے ہوئے خاموشی سے اس کی پیروی کر رہے تھے۔ بالآخر وہ اس کے ساتھ ایک کمرے کے بڑے سے دروازے کے سامنے رک گیا تھا۔ ایمان کی جان میں جان آئی ہو جیسے دروازہ دھکیل کر اسے لیتا ہوا کمرے میں داخل ہوا اور اپنے پیچھے دروازہ بند کر گیا۔ کچھ دیر یہاں بیٹھ کر ریسٹ کر لیں، پھر فریش ہو جائیے گا آپ۔ میں تب تک فریش ہو آؤں، پھر کام سے جانا ہے مجھے، سنجیدگی سے کہتا وہ اپنا لانگ کوٹ اتار کر ہینگ کرتا ہوا باتھ روم کی طرف بڑھ گیا۔ ایمان جس کی باپا سر ہلا کر بیڈ کے کنارے پر ٹک گئی تھی، اس کے باتھ روم میں بند ہونے کے بعد ایک جھٹکے سے اٹھی اور پرجوش ہی پورے کمرے کا جائزہ لینے لگے۔ اللہ جی، یہ کتنے امیر ہے! اتنا بڑا اور خوبصورت کمرہ تو صرف خوابوں میں دیکھا ہے آج تک میں نے۔ خود سے بڑبڑاتی وہ پرجوش سی گھوم پھر کر اس بڑے سے کمرے کا جائزہ لینے میں مصروف ہو گئے تھے۔ کمرے کے شروع ہوتے ہی چند نفیس صوفے اور شیشے کے میز سیٹ کر کے سیٹنگ ایریا بنایا گیا تھا۔ کمرے کے وسط میں سیاہ رنگ کا جائزے سائز گول بیڈ رکھا ہوا تھا، جس کی نرمی کا احساس اسے 2 سیکنڈ میں ہی ہو گیا تھا۔ ایک طرف دیوار گیٹ الماری بنی ہوئی تھی، پوری دیوار جتنی، جبکہ دوسری طرف ڈریسنگ ٹیبل رکھا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ہی 2 دروازے تھے، ایک تو باتھ روم تھا جہاں ابھی تک باسط بند تھا، جبکہ دوسرا نہ جانے کس چیز کا تھا۔ کمرے کی دیواریں کریم کلر کے پینٹ میں ڈھکی ہوئی تھی، جبکہ باقی کمرے کی تھیم بھی یہی تھی، کریم اور سیاہ رنگ کے۔ وہ اشتیاق سے ایک ایک چیز کا جائزہ لینے میں اس قدر گم تھی کہ کب باسط فریش ہو کر باتھ روم سے باہر آیا اسے اس بات کا علم ہی نہ ہو سکا۔ فریش ہو کر تھوڑا ریسٹ کر لیں، پھر اپنے گھر کا مکمل جائزہ لے لیجیے گا۔ وہ تولی سے بال خشک کرتا ایک نظر اس کے تمتماتے چہرے پر ڈالتا ہوا بولا تو ایمان سا ہلاتے ہوئے باتھ روم کی طرف بڑھ گئے۔ گرم پانی سے نہا کر اسے بہت ہی سکون محسوس ہوا تھا۔ سفر کی ساری تھکاوٹ جیسے اتر سی گئی تھی۔ باتھ روم میں اسے ایک لیڈیز سوٹ بھی ہینگ ہوا مل گیا تھا، آسمانی رنگ کا کرتا پلازو اور ساتھ دوپٹہ بھی رکھا تھا۔ اگر یہ یہاں پر موجود تھا تو یقیناً اسی کے لیے تھا۔ وہ نہا دھو کر فریش ہو کر جس وقت باہر آئی، بیڈ کی پائنٹنگ کے ساتھ ہی پڑے ہوئے صوفے پر باسط بیٹھا تھا، جبکہ اس کے سامنے والے میز پر کافی کے 2 بھاپ اڑاتے ہوئے کپ پڑے تھے۔ ناشتہ وہ لوگ راستے میں کر چکے تھے، اس لیے موسم کی مناسبت سے باسط نے کافی منگوا لی تھی۔ ایمان چپ چاپ جا کر باسط کے ساتھ بیٹھی اور اپنا کافی کا کپ اٹھا گئی۔ باسط نے گردن موڑی اپنی نظر اس پر ٹکا دی۔ اس کی پسند کی آسمانی جوڑے پر دوپٹہ کندھوں پر پھیلائے گیلے بال پشت پر بکھیرے سرخ ناک کے ساتھ بیٹھی اسے پاگل کر رہی تھی۔ میری پسند میں ڈلی اس قدر حسین لگ رہی ہیں آپ کے جوتوں سمیت میرے دل میں کشتی چلی جا رہی ہے۔ وہ اپنا ایک بازو صوفے کی پشت پر پھیلاتا ہوا نامحسوس انداز میں ایمان کو اپنے حساب میں لے گیا، جبکہ اس کا دھیما لہجہ اور بہکے الفاظ ایمان کو پلکیں جھکانے پر مجبور کر گیا۔ اس کے بعد
مکمل خاموشی چھا گئی تو انہوں نے خاموشی سے اپنی اپنی کافی ختم کی۔ ایمان کو سخت نیند آنے لگے تھے۔ باسط کی کاپا مصروف دیکھ کر وہ دھیرے سے اٹھی اور بیڈ کی طرف بڑھ گئی۔ اگلے پار دوپٹہ اتار کر ایک سائڈ پر رکھتی وہ سر تک کمبل تان کے اور گرم بستر ملتے ہی رگو پے میں جیسے سکون سے اتر گیا تھا۔ وہ آنکھیں بند کرتی میٹھی نیند میں جانے کی تیاری کرنے لگی۔ وہ سکون سے لیٹی تھی۔ اب بھی نیند اس پر مہربان ہوئی ہی تھی جب اپنی کمر پر مضبوط بازو کی گرفت اور گردن کی پشت پر گرم سانسوں کی تپش نے اسے اچھلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ پر مقابل وجود اسے اپنی طرف کھینچتا اسے ساکت کر گیا۔ کیا ہوا؟ کام کیوں رہی ہے؟ اس کے جسم کی کپکپاہٹ محسوس کرتا وہ سرگوشی نما آواز میں پوچھنے لگا تو ایمان کی سانس جیسے حلق میں اٹک سے گیا۔ سردی لگ رہی ہے؟ بامشکل ہی یہ چند الفاظ لبوں سے آزاد ہو پائے تھے۔ صرف چند لمحے تھے۔ ابھی میرے وجود کی گرمی آپ کے بدن کی سردی کو دور کر دے گی، موجہ لہجے میں کہتے وہ اپنا ہاتھ اس کی کمر سے ہٹاتا اس کے نازک بازو پر اوپر سے نیچے پھیرنے لگا، جبکہ دوسرا ہاتھ اس کی کمر کے گرد جا چکا تھا۔ جسم پر اس کے ہاتھوں کا لمس اور گردن اور کان پر محسوس ہوتی اس کی سانسوں کی تپش۔ ایمان کو لگا آج وہ پاگل ہو جائے گی۔ اب سردی نہیں لگ رہی، گرمی لگ رہی ہے، وہ بکھلا کر کہتی۔ تھوڑا آگے کی طرف کھسکی تو اس کی بکھلاہٹ پر باسط دوران کے لبوں کو بے ساتھ مسکراہٹ نے چھو لیا۔ لیکن آپ کا جسم تو بالکل ٹھنڈا پڑ رہا ہے۔ اس کی بات اور ہاتھوں کی حرکت پر ایمان رونے والی ہو چکی تھی۔ باسط پلیز، وہ رونی آواز میں بولی تو باسط کو اس کی حال پر ترس آیا۔ وہ جانتا تھا اس کے ساتھ اپنا تعلق بنانے میں اسے تھوڑا وقت لگے گا، سب قبول کرنے میں۔ سو جائیں میری جان، ورنہ میرے اندر کا شوہر جاگ گیا تو آپ کو سونا ناممکن ہو جائے گا۔ پھر مسکراتے لہجے میں کہتا اس کا روح موڑ کر اس کا چہرہ اپنے سینے میں چھپا گیا تھا۔ سو رہی ہوں میں تو، تیزی سے کہتی وہ دونوں آنکھیں ساتھی سے بند کرتی اس کے سینے میں ہی پناہ لینے پڑی تھی۔ اس کی حرکت پر وہ دھیرے سے بغیر آواز کے ہنس دیا۔ وہ ہاتھ میں کافی کا کپ پکڑے ہوئے جم میں دال ہوئی تو داؤد کو پش اپ کرتے ہوئے پایا۔ یہ جم گھر کی بیگ صاحبہ بنوائی تھی داؤد نے۔ داؤد، آدم اور طالب باقاعدگی سے جم آتے تھے، جبکہ ارشد کی جان جاتی تھی۔ وہ داؤد، آدم اور طالب کے مقابلے میں دبلا تھا، کچھ جس پر ہمیشہ سونیا سے چھیڑتی رہتی تھی۔ داؤد اس کی موجودگی وہاں محسوس کرتا دیزرے سے مسکرا دیا تھا۔ آج صبح میڈم نے مجھ ناچیز کو اپنا دیدار کیسے کروا دیا، وہ پش اپ کرتا ہوا بولا، جبکہ زلیخا بہت ہی غور سے داؤد کے مسل سے دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ستائش واضح دکھ رہے تھے۔ اسے داؤد کمال کی پرفیکٹ باڈی بہت پسند تھی۔ وہ ہر لحاظ سے ایک مضبوط مرد تھا۔ یہ چھوڑے داؤد، یہ بتائیں کہ آپ میں اتنی طاقت ہے، آپ میں کتنی طاقت ہے؟ اس کے قریب آتی پیروں کے بال اس کے سامنے بیٹھی سنجیدگی سے پوچھنے لگی۔ آپ کو اب تک اندازہ نہیں ہوا کیا؟ وہ گہری نظریں اس کی آنکھوں میں جانگتا ہوا بولا تو جانے کیوں اس کے سوال کے انداز پر زلیخا کا چہرہ تپ گیا تھا۔ وہ بے ساتھ نظریں چرا گئے۔ میرا مطلب ہے کہ آپ مجھے اپنی کمر پر بٹھا کر اسی طرح پش اپ کر سکتے ہیں۔ میں نے ایک مووی میں دیکھا تھا یہ سین اور مجھے بہت ہی رومانٹک لگا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا اپنے شوہر کے ساتھ یہ ایکسپیرینس ضرور کروں گی۔ وہ کپ ایک طرف رکھتی ہوئی خوشی ہوچی داؤد کو اپنے نادر خیالات سے آگاہ کرنے لگی تو اس کے بچپنے پر وہ مسکراہٹ دبا گیا۔ آ جائے پھر حیاتی، آج اپنے شوہر کو آزما لے۔ وہ بازو سیدھا کرتا ہوا اسے اپنی کمر پر آنے کا اشارہ کرتا بولا تو وہ پرجوش ہوتی ہوئی کپ دوبارہ ہاتھ میں تھام کر ڈرتے ہوئے بہت احتیاط سے اس کی کمر پر بیٹھ گئی تو داؤد نے پش اپ کرنے شروع کر دیے۔ وہ یہ کام بہت ہی سکون سے کر رہا تھا، جبکہ زلیخا اس کی کمر پر بیٹھی سکون سے کافی پی رہی تھی۔ ساتھ ساتھ زلیخا کو خوشی کے ساتھ ساتھ حیرت بھی ہوتی، جس کا اظہار وہ اپنے الفاظ سے کر بیٹھی۔ آپ تھکتے نہیں ہیں کیا؟ اس کے پوچھنے پر داؤد نے ہلکی سی گردن گھما کر اس کی طرف دیکھا۔ میں بلا کیوں تھکوں گا؟ وہ اٹھا اسے سوال کرتا ہوا واپس پش اپ کرنے لگا۔ میرے وزن کی وجہ سے؟ سارا وزن آپ کی کمر پر ڈال کر جو بیٹھی ہوں اس کی وجہ سے تھک گئے ہوں گے آپ نا؟ اتنے زیادہ پش اپ کر لیے آپ نے؟ وہ بھی سکون سے۔ اس کے باپا داؤد آپ کی بار کھل کر ہنس دیا تھا۔ حیاتی جان، آپ کا وزن کسی پھول سے بھی کم ہے، مجھے تو محسوس بھی نہیں ہو رہا کہ میری کمر پر کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی اس کی کمر سے اترتی اس کے سامنے آ کھڑی تھی۔ داؤد نے حیرت سے اسے دیکھا، جس کے چہرے پر ایک دم ہی سنجیدگی چھا گئے تھے۔ آپ کی زندگی میں میرا کیا مقام ہے داؤد؟ اس کے سوال پر وہ اٹھا ہوا خود بھی اس کے مقابل آ گیا، صرف پینٹ پہنے، شرٹ سے بے نیاز، پسینے سے کچھ نم وجود کے ساتھ اس کی انتہائی نزدیک کھڑا تھا۔ آپ وہ واحد ہستی ہیں حیاتی جسے میری دھڑکنوں پر مکمل اختیار حاصل ہے۔ اسے اپنے مضبوط ہاتھ میں لیتا وہ بہت ہی خوبصورتی سے اس کا مقام بتا گیا تھا۔ زلیخا بے سادہ اس کے کاندھوں پر دونوں ہاتھ جما کر پیروں کے بل اوپر اٹھے تو اس کا مقصد سمجھتے داؤد بھی اسی وقت اپنا سر اس کی طرف جھکا گیا تھا، جب اگلے پار اس کی کشادہ پیشانی پر اپنے نازک لب ثبت کر گئے تھے۔ داؤد کمال گہرا سکون محسوس کرتا، آنکھیں موند کر اس احساس کو محسوس کرنا اس سے پہلے کہ وہ پیچھے ہٹتی۔ داؤد اس کی گردن کی پشت نرمی سے اپنی گرفت میں لیتا ہوا مزید جھکا اس کی نرم گرم سانسوں پر قبض ہوتا خود کو پوری طرح سے پرسکون کرنے لگا تھا۔ دونوں کی دھڑکنیں آپس میں ملتے ایک بے ہنگ سا شور مچا رہی تھی۔